बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और ख़ुशी की खबर यह है कि अमेरिका ईरान का कुछ नहीं बिगाड़ सका। जी हाँ, ईरान का तमाम एटमी प्रोग्राम और उसके जो यूरेनियम अफज़ुर्दा यूरेनियम है वो तमाम का तमाम महफूज है। ये मैं नहीं कह रहा, अमेरिकन इंटेलिजेंस रिपोर्ट है जो कि लीक हुई है। और इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट के हवाले से अल जज़ीरा और BBC ने भी स्टोरीज़ शाया की हैं और बहुत सारे दूसरे मीडिया हाउसेस से भी ये स्टोरीज़ निकल कर बाहर आई है कि अमेरिकन इंटेलिजेंस के कुछ पेपर्स लीक हुए हैं जिसमें यह कहा गया कि जंग जून जो 2025 में हुई, जिसमें इसराइल की हमायत करते हुए अमेरिका के B-2 बम्बार जहाज़ों ने BGU जो बम थे वो फेंके थे। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान का तमाम न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है उसको तबाह कर दिया गया है। अब वो इस काबिल नहीं रहा कि उसको यूरेनियम अफज़ुर्दा कर सके। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि चंद उसके एग्जास्ट जो थे उसको नुकसान पहुंचा था। इतनी गहराई तक उनका ग्रेड बम GBU जो है, ग्रेड बम ऑफ USA जो है, उस गहराई तक नहीं पहुंच सका जहां पर जाकर अब ईरान ने अपने एटमी रिएक्टर बना रखे हैं। जी हाँ, बिल्कुल इतनी गहराई में बना रखे हैं और ऐसे महफूज बना रखे हैं कि उन तक कोई बम जो है अमेरिका नहीं पहुंचा। ये अमेरिका की एक बड़ी शिकस्त है कि अमेरिका ईरान के एटमी प्रोग्राम को लेकर उसको तबाह करना चाहता था। बहाना उसको इसराइल ने फराहम किया और उसके बाद उसने अपने बम गिराए। वो बम जो कि बंकर बस्टर नहीं थे बल्कि वो उनको कहा जाना चाहिए कि पहाड़ तोड़ सकते थे, लेकिन नहीं तोड़ सके। तो ईरानियों का न्यूक्लियर प्रोग्राम नहीं तोड़ सके हैं जो आज तक महफूज है। अब आपको समझ आएगी कि डोनाल्ड ट्रंप और पूरा अमेरिका क्यों ईरान के साथ एटमी हवाले से यानी न्यूक्लियर के हवाले से मुज़ाकरात करना चाहता है, क्योंकि ये नाकामी इन पेपर्स की सूरत में सामने आ चुकी है। अल जज़ीरा ने भी स्टोरी छापी, BBC ने भी और बहुत सारे दूसरे लोगों ने ये शाया किया कि वो बम जो कि ग्रेट बम ऑफ USA है GBU 57, अगर वो उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को नहीं तबाह कर सका तो फिर कुछ नहीं हो, कोई भी बम जो है उसको ख़त्म नहीं कर सकेगा। ईरान ने जिस टेक्नोलॉजी के तहत ये तमाम के तमाम अपने न्यूक्लियर असासे जो हैं या एटमी रिएक्टर जो हैं बनाए हैं, इनको इनके अंदर से तबाह किया जा सकता है। ये आपको मैं अगली राज की बात बताने लगा हूँ। इनकी डिज़ाइनिंग, इनकी गहराई और इनका मटेरियल इस नौइयत का है कि उनको इन बमों से कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जा सकता। ये इंतहाई महफूज न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है जो यूरेनियम की अफज़ुर्दगी के लिए ईरान इस्तेमाल करता है। और अब ईरान पर दबाव डाला जा रहा है कि जंग के लिए तैयार हो जाओ। हमारा इब्राहिम लिंकन पहुंच गया, हमारा जराल्ड R फोर्ड जो है वो भी रास्ते में है, पहुंच जाएगा, तुम पर हमला कर देंगे। कभी एक जगह से दूसरी जगह फ़ौज मूव करवाते हैं, कभी कोई बयान जारी करते हैं। अमान को इसमें अंदर डाला कि अमान जो है इसमें तस्वीर करा दे और न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है रोल बैक कराए। अगर अमेरिका इसको तबाह करने में कामयाब हो गया था तो मुज़ाकरात किस चीज़ के भाई? सीधी बात है, अगर मैं एक चीज़ को डिस्ट्रॉय कर दूं तो फिर मैं उस पर मुज़ाकरात नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि अब दोबारा ये वो चीज़ या वो प्रोडक्ट जो है नहीं बना पाएगा। मैंने मशीन ही तोड़ दी, लेकिन मशीन टूटी नहीं, बल्कि इस दौरान ईरान ने 5 नए न्यूक्लियर रिएक्टर्स का जो है रशिया के साथ मुआहदा किया है कि वो नए 5 न्यूक्लियर रिएक्टर जो है उनकी तनसीब ईरान के अंदर करेगा। ईरान एक कदम पीछे नहीं हटा, 5 कदम आगे बढ़ा है। और अमेरिका जो ये कहता था कि न्यूक्लियर के तमाम रिएक्टर्स जो हैं वो तबाह कर दिए गए हैं और अब ईरान नो मोर न्यूक्लियर पावर है। ईरान आज भी न्यूक्लियर पावर है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, वाइट हाउस में से वो पेपर चोरी हुए, बड़े कीमती और डिफेंस के रिलेटेड पेपर से जो कि लीक हुए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ईरान ने इन पेपर्स के लीक करके ये भी साबित कर दिया कि वो वाइट हाउस के अंदर तक घुसा हुआ है। और ये नहीं हो सकता कि अमेरिका का एक मुखालिफ मुल्क जो हो वो अमेरिका के हवाले से अपनी आंखें बंद किए बैठा रहे। ईरान ना सिर्फ जाग रहा है बल्कि अब अमेरिका को जगा भी रहा है। अमेरिकी थक चुके हैं ईरान की मिन्नतें करके कि वो मुज़ाकरात करे, न्यूक्लियर प्रोग्राम रोल बैक करे। नई शराइत इसराइल ने शामिल करा दी कि अपना मिज़ाइल प्रोग्राम भी जो है रोल बैक करे। ना मिज़ाइल प्रोग्राम रोल बैक होगा
اور نہ نیوکلیئر پروگرام بند کیا جائے گا۔ یورینیم کی زردگی ایران جاری رکھے گا۔ ایران کے سپریم کمانڈر علی خامنئی نے بڑے ہی واضح الفاظ میں یہ بات کہی، مذاکرات ہوتے ہیں تو ہوں، نہیں ہوتے تو نہ ہوں۔ دو دور ہو چکے، ایک عمان میں، ایک جنیوا میں، لیکن ان دونوں ادوار میں امریکہ صرف ایک ہی مطالبہ کرتا رہا کہ آپ اپنا ایٹمی پروگرام رول بیک کر لیں۔ ایران اس پر تیار نہیں ہوا، کیونکہ ایران کو پتہ ہے کہ اس نے جس ٹیکنالوجی کے تحت ان ایٹمی ریئیکٹرز کو بنایا ہے، امریکہ کے بس کی بات نہیں کہ ان کو تباہ کر سکے، اور امریکہ چاہے جتنی مرضی دھمکیاں لگا لے، ایران کی ایک دھمکی نے تمام امریکی دوستوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ ایران نے صرف اتنا کہا کہ اگر یہ محدود پیمانے پر جنگ ہوگی تو ہم اس کو علاقائی سطح پر لے جائیں گے، جہاں جہاں پر امریکن تنصیبات ہوں گی، فوجی اڈے ہوں گے، ایئر بیسز ہوں گے، وہاں وہاں پر حملہ کیا جائے۔ برطانیہ ہٹا، سعودی عرب، قطر، کویت، عراق، شام، تمام ممالک پیچھے ہٹ گئے، اور انہوں نے کہا کہ ہماری سرزمین ایران کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتی۔ ایون اسرائیل بھی بیک ڈور سے ایران کے ساتھ جو ہے مذاکرات کرنا چاہتا ہے کہ نہ میں ایران پر حملہ کروں گا، نہ ایران مجھ پر حملہ کرے۔ اسرائیل بھی اس کے بیلسٹک میزائل پروگرام سے خوف زدہ ہے، اسی لیے نیتن یاہو نیو یارک گئے، ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی اور کہا کہ نیوکلیئر پروگرام تو ایک طرف، ہمیں اس کے میزائل پروگرام پر بات کرنی چاہیے اور اسے پابند بنانا چاہیے ایران کو کہ 300 کلومیٹر سے زیادہ کا فاصلے تک کا مار کرنے والا بیلسٹک میزائل نہ بنائے، کیونکہ اسی سے اسرائیل محفوظ رہ سکتا ہے۔ لیکن ایران نے ثابت کر دیا کہ وہ امریکہ کی ٹکر کا ملک ہے، اس کی فوج، اس کے سائنسدان، اس کا نیوکلیئر پروگرام، اس کا بیلسٹک پروگرام جو ہے وہ مسلسل جاگ بھی رہا ہے اور کام بھی کر رہا ہے۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک نیا سرپرائز باکس جو ہے کھلتا ہے، اور آج کا سرپرائز باکس یہ ہے کہ خود امریکہ کے اندر سے امریکہ کی انٹیلیجنس کے پیپرز لیک ہو گئے۔ یہ ہے سپر پاور کا حال۔ اس کا ایک جرنل کہہ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ جنگ کرنا نہیں بنتی، نقصان ہوگا۔ میں نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک ولاگ بھی اس پر کیا تھا کہ ان کا جرنل وائٹ ہاؤس میں ہونے والی ایک میٹنگ کے اندر، جو کہ ان کا وائس چیف آف آرمی سٹاف ہے، وہ بول پڑا کہ ایران کے ساتھ ہمیں جنگ کے حالات تک نہیں جانا چاہیے، اس سے نقصان بھی ہو سکتا ہے، رسد بھی بند ہو سکتی ہے، کیونکہ ایران اگر متحدہ عرب امارات سے رسد آئی تو متحدہ عرب امارات پر حملہ کرے گا۔ ہزاروں میزائل لیے بیٹھا ہے ایران، اور یہ سارے کے سارے بیلسٹک میزائل ہیں۔ آپ دو اس کے پاس ہیں، جہاز اس کے پاس ہیں، ایٹمی کشتیاں اس کے پاس ہیں۔ کیا نہیں ہے جنگ لڑنے کے لیے؟ ایران کے پاس جوش بھی ہے، جذبہ بھی ہے، قوت ایمانی بھی ہے، اور اسلحہ بھی ہے، اور وہ بھی نیوکلیئر۔ اب تو مجھے یقین ہو گیا کہ ایران نیوکلیئر وار ہیڈ بنا سکتا ہے یا بنا چکا ہے، اسی لیے امریکہ اس کو مذاکرات کی ٹیبل پر ہرانا چاہتا ہے۔ جنگ کے میدان میں اس کو ہرایا نہیں جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔